الله. أهلا وسهلا بكم. الله مقبول مرفوع عقيدة. أهلا وسهلا بكم. أهلا ومرحبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم रद्द मज़ालिम फ़ुक़रा को, हुसैनियात को और दूसरे भी जो खैर के उमूर है उनमें दिया जा सकता है मज़ालिम को, रद्द मज़ालिम को। بله بله مرحوم صاحب عروه در عروه 10 تا شرط برای استطاعت ذکر. मरहूम साहिब उर्वा ने हज के वाजिब होने में 10 शर्तें औरतुल वुस्का में बयान की हैं। आपने सिर्फ 3 बयान की। वो मरीज जो इस्तिताअत मदनी नहीं रखता है, बदन की इस्तिताअत नहीं रखता, अगर मायूस हो जाए इस चीज से कि मैं आइंदा जा पाऊंगा या नहीं, ठीक नहीं होगा, अगर मायूस हो जाए तो इज्मा है, रवायत खास है कि ये किसी को नायब करा के भेज सकता है। यानी मरीज मुस्तती है बदन के साथ नहीं, लेकिन नियाबत से, और ये दलील खास है। वही दलील जिसने इस्तिताअत की शराइत को जब बयान किया है, उसी ने कहा है कि अगर मरीज हो कोई शख्स और वो मायूस हो इससे कि आइंदा कभी जा पाएगा हज पर, तो वो किसी को भेज सकता है अपनी नियाबत पे हज पर, अपनी जिंदगी में। ये दलील खास की वजह से। چی ساقطه؟ چرا؟ چی؟ خلاقة الخلقه मरीज दूसरा है, वो शख्स دلیل خاص داره अपने माल की वजह से मुकल्लफ है लेकिन अपने बदन की वजह से मुकल्लफ नहीं है। लेकिन वो शख्स जिसकी खिलकत के अंदर कोई ऐब है जिसकी वजह से वो हज पे नहीं जा सकता, वो असल मुस्तती नहीं है। वो जिसकी आप बात कर रहे हो मरीज नहीं, वो नाकिस है, उसको नाकिस कहते हैं। उर्वतुल उसका बस 10 शर्तें जिक्र की है इस्तिताअत के लिए साहिब उर्वा ने। उस पर हज वाजिब है, वाजिब है उस पर हज, मरीज पर हज वाजिब है अगर मुस्तती हो जाए। ببینید ما هستیم و अगर नाक़िसुल खिलका है, اما میتونه پول داره به یک کسی بده که باش بیاد लेकिन इस کولش तरह का کنه है कि مثلا. पैसे خب दे के باید वो بره किसी حج. के ऊपर मिसाल के तो कोई शख्स استطاعت उसको داره. ले जा सकता ناقص है الخلقه व्हीलचेयर पे या استثناء कंधे पे نشده. उठाकर हज कराने पैसा مریضی दे که सकता है, तो ये मुस्तती به इसको जाना خاطر पड़ेगा। مرض लेकिन एक शख्स है इतना خودش मरीज شخصا है कि खुद نمیتونه حج کنه शख्सन हज حتی नहीं कर سالهای सकता, آینده ना ही आइंदा معیوسه. این دلیل उम्मीद خاص है इसको گفته जाने که की, तो ये दलील खास مستطیع به कहती है कि नायब نائبیهی बनाकर किसी को भेज सकता है। علی الخلاف در حج بلدی و قاطی همون خلافی که هست اینجا هست، اینجا فرق نمیکنه با جای دیگه. مشهور اینه ظاهرا، اما خب یه عدم فرمودن نه حج بلدی. بله نه در این جهت فرق نمیکنه. مریض و میت در این که بلدی یا میقاتی فرق نمیکنه.
इजमा नहीं है, همه نمیگن اجماع نیست، इख्तिलाफ है इसमें मैयत از के میت सिलसिले में। خلاف هست. ببینید बाद में बलदी جماعتی कहा داشتن है कि باید वैसे बलद بلدی से भेजना باشه، पड़ेगा یکی मैयत مرحوم के लिए। والد ما خدا बात رحمتش कहते کنه. नहीं मीकात से भी हो सकता। نعم. يعني واحد اللي يقدر اي لا، اذا تقدر توقف، اذا تقدر توقف لا، اذا حرج عليك توقف ما يخالف. اذا ما لا لا لا، الصلاة الواجبة ظهر عصر تصليها وانت عن قيام، بعد ذلك تريد تعيدها، اذا अगर تقدر عن इंसान खड़े القيام لا होकर ما नमाज يجوز पढ़ सकता جالس. है तो वाजिब नमाज वो الصلوات बैठ के नहीं पढ़ المستحبة सकता। ايه अगर मिसाल को مختار، थक गया حتى है لو लेकिन बाद يقدر में थोड़ी देर बाद खड़े قائم होकर पढ़ सकता है يصلي، तो फिर खड़े होकर يصلي ही من पढ़ेगा। الجلوس، लेकिन يصلي हाँ من मुस्तहब नमाज में النيام، बैठ के يصلي पढ़ सकता وهو يمشي، ما يخالف في المستحبات. بلي اي مشكور مشكور. بله. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم يعني چی؟ सारे के उस میگم मतलब है कि سارعوا जल्दी یعنی करो। چی؟ یعنی عجله کنید. اون العجله من الشیطان، ببینید روایات داره که این در امور دنیاست، در امور دنیا، در امور آخرت اتفاقا مکرر روایت داره که تعجیل با همین کلمه عجله مکرر روایت داره. आप حتی किसी को روایت داره सदका شما देना به یک चाहते हैं, کسی रवायत में है صدقه میخواید بدید، یکی از امور مستحبه در एक صدقه उम्र मुस्तहब जो सदक़े में ये कि تعجیلها، जल्दी करे, ताजील یعنی करे زودتر उसमें। برید بدید. عجله در امور دنیا که ضروری نیست امور الشیطانه. بله. نه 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 نه، در امور آخرت یعنی अव्वल ज़ोहर اول नमाज पढ़े, ظهر जल्दी نماز करे, بخون، عجله ना کن. कि نه नमाज को اینکه जल्दी जल्दी نمازی पढ़ो, که नहीं میخونی تون नमाज تون पढ़ने بخون، में نه जल्दी करो। نه، این نی معناش. بله. عجلو بصل، بله، خود کلمه عجله مکرر هست. بله. ليش؟ إذا مستطيع للحج، شروط الحج تامة، وفي بمقدار الحج كان قد أفاق يفيق، يجب عليه الحج، لا إشكال ما بي. المجنون لا يجب عليه الحج अगर إذا कोई शख्स كان مطبقا جنونه. वक्ती अदवारी जुनून की कैफियत نعم. में है लेकिन उतने दिनों में, हज के दिनों में उसको जुनून की कैफियत नहीं, तो वो हज पे जाएगा, मुस्तती है। هذه الآية والرواية في تفسيرها أكو، هذا بالنسبة إلى الرجال، بالنسبة إلى الإمام، مو بالنسبة إلى النساء الحرات. بالنسبة رواية خاصة أكو ومعمول بها. ये रवायत ख़ास है, इस पे अमल किया उलमा। ما يخالف ما يخالف ما يخالف ما يخالف، أما بالتفسير موجود ورواية خاصة أكو. रवायत ख़ास है, इसके अंदर لا तफसीर में يجوز، है لا ये। لا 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 يجوز، لأن الرواية مو रवायत تضاد، لا आकर تفسر الآية. तफसील कर रही है। الآية لها قسمان، قسم هاشكل قسم هاشكل، सरी مو नहीं है, صريحة जाहिर है ये। ظاهرة.
من هو الرواية रवाया أصح और أظهر ما يخالف. आकर ये खास कर देती है, الرواية आकर عندما तखसीस कर تقول सकती है। هذا خاص بالنسبة للرجال إلى الإماء، لا النساء بالنسبة إلى العبيد، هذا أظهر يكون. हम जाहिर को والغرض अजहर के ऊपर على तरजीह दें। الأظهर. किताब अल्लाह व इतरी दोनों हुज्जत है كتاب हमारे الله लिए। وعترتي اثنينات الحجة. आप तफसीर को देखें, जवाहिर में شنو गैर هو जवाहिर التفسير؟ में मौजूद है, ये الجواهر मसला غير मौजूद الجواهر है और इसकी तफसील موجودة भी मौजूद है। المسألة. أي لا من باب बाब الظاهر जाहिर और अजहर والأظهر से ما يخالف. ये चीज़ वाज़ेह है। بله. این مسئله را در बाब باب तकलीद में साहिब تقلید उर्वा ने इस मसले को صاحب عروة जिक्र ذکر किया। کرده. अगर یک एक हुक्म حکمی दो که نسبت به लोगों دو के लिए हो, نفره مثل ज़ौजैन, زوجین، शरीकैन, مثل शरीकैन، अब और مثل औलाद, इस اب तरह و के दो लोगों के اولاد، दरमियान हो, مثل اینها، एक हुक्म اگر है یکیشون یه और حکم दूसरा داره दूसरा हुक्म اجتهادا या रखता है تقلیدا، इज्तिहाद या तकलीद की یکی वजह دیگه से, یه यानी दो حکم लोग अलग دیگه अलग داره मुज्तहिद हैं اجتهادا یا या दो लोग आपस تقلیدا، में अलग अलग این मुज्तहिद صاحب के عروه मुक़ल्लिद داره हैं, هر तो वो کسی अपने تکلیف अपने خودشو हुक्म داره. पर अमल करें। عروه تا اینجا داره. और वह यहाँ तक कहते हैं। جماعتی अब مثل एक مرحوم जमात اخوی ने رضوان शरह الله उलमा में علیه इस बात को در बयान, شرح अगर عروه दोनों دارند टकराव हो जाए, که اگر यानी تشاحن निज़ा हो شد، जाए, یعنی به نزاع एक افتاد، कह रहा है मिसाल के तो एक بفرمایید मर जाए इस شما तरह के یکیشون आपको عقد कबूल करता قبول है, داری दूसरे که का मर जाए قبول इस तरह के आपको نداره، कबूल नहीं करता। برای एक की नज़र یکیشون में सही है, صحیحه एक की برای नज़र में تو सही है, صحیح अगर आपस نیست. में इख्तिलाफ हो اگر गया به تشاح तो ये افتاد، दोनों मुक़ल्लिद اینا मराجعه میکنن، این دوتا जो अलग अलग مقلد मुज्तहिद که के मुक़ल्लिद مقلد دو हैं, مجتهدی ये هستن که किसी فتواشون तीसरे مختلفه، मुज्तहिद के पास مراجعه जाएगा, به یه वो مجتهد हुक्म देगा, سیوم ये दोनों میکنن، उस पर अमल اون هر چی करेंगे। ये حکم کرد मरहूम भाई की به राय اون थी और عمل एक जमात میکنن. उलमा की राय है। کی؟ کجا؟ کجای عروه؟ उर्वा में कहाँ पर इस चीज़ को जिक्र किया है? باب تقلید. बाब نه तकलीद من में تو आप ذهنم देखें, ایشون میگه هر کسی حکم خودشو داره. ये कहते हैं कि हर शख्स अपने अपने मुज्तहिद के हुक्म पर अमल करेगा। همین من میگم یعنی اونی که قبول نداره حکمش این نیست، اونی که قبول داره यानी حکمش वो اینه. शख्स जो همین باطل मिसाल के तौर पे نمیگه अक्द पे بلکه به इख्तिलाफ هر है, دو باطله. बातिल नहीं है। همین همین که عرض کردم هر کسی حکم خودشو داره. मैंने अरे यहाँ बातिल की बात नहीं है, दोनों چیه؟ अपने अपने वजीफे पे अमल करेंगे, अपने अपने मुज्तहिद के بالنسبه हुक्म पर अमल करेंगे। بالنسبه به اونی که قبول داره عقده همین. क्योंकि जो मुज्तहिद कबूल कर रहा है उसकी निस्बत में तो अक्द है ये। اونی که صحیح میدونه بله، اونی که صحیح نمیدونه نه. اما اگر کشمکش شد مراجعه به یه سیوم میکنن که این تو عروه نیست. اگه کشمکش شد जो हर एक अपने अपने मामले पे अमल करेगा, लेकिन कशमकश हो जाए, आपस पे मसला हो जाए, तो फिर किसी तीसरे को پیغمبر मुराजा خدا करेंगे। روایت داره گاهی با هم میخوندن گاهی جدا میخوندن. و पैगम्बर अकरम مستحبش اینه सल्लल्लाहु اگه अलैहि वसल्लम آدم दोनों तरह میخواد से, نافله بخونه بعد نماز ظهر 8 رکعت نافله عصره. اگه میخواد نافله بخونه بله قد نافله تأخیر بندازه، روایت داره. देखिए اما मुस्तहब اگه की बात यह है نافله कि इंसान नमाज نمیخونه ज़ोहर पढ़ نه कर नाफिले زودتر باشه. असर में पढ़े, फिर असर पढ़े, यानी इतना फासला, वह इल्ला ای फासले की जरूरत नहीं है। ای ای. ما يخالف، مو لازم يكون متقي اللي تعطيه، إذا مستحق فقير ما يخالف، ما يخالف. अगर फ़कीर मुस्तहब है तो कोई हर्ज नहीं। أي محل خلاف. اللي ما يعرف عربي خب بالإجماع إشكال ما بي. اللي ما يعرف अगर वो عربي ما इंसान يقدر अरबी नहीं जानता يوكل من तो يعقد कोई हर्ज الزواج नहीं, بالعربية. तो वो किसी بالإجماع को صحيح. वकालत أما देगा اللي يعرف और वो अरबी العربية में هل صحيح पढ़ेगा। أيضا بغير العربية؟ جماعة قالوا أنا هم بنظري أنه يجوز صحيح. نعم. लेकिन जो अरबी जानता है और माने को समझता है वो उसको पढ़ لا सकता है, إجازة. कोई हर्ज नहीं। أنا بنظري سهم الإمام عليه الصلاة والسلام
وسهم السادس نينات إجازة يريد بل جماعة من मेरी नज़र में الفقهاء सहम قالوا इमाम और सहम सादात إجازة दोनों ميت को इजाज़त। एक जमात कहती है أنا कि सहम بنظري सादात को اثنينات इजाज़त की إجازة ज़रूरत नहीं है, يريد लेकिन मेरी من नज़र में مرجع दोनों को التقليد इजाज़त की ज़रूरत मर्जा तकलीद से है। لا سهم الإمام ولا سهم السادس إلا بإجازة فقيه جامع للشرائط. نعم نعم أي الرياء يعني يراوي الناس، هذا هو فضيلة أخرى. रिया का मतलब لتشييع होता है الجنازة कि أكو هذه लोगों को الرواية दिखाने के लिए, مستحب लेकिन اللي तशी يشيع जनाजा में तो मुस्तहब बहुत सी रवायत है कि أنه असल दिखाना يراوي अपने نفسه आप को لأصحاب ज़रूरी है الميت खुद साहिब खाना। في زيارة रवायत में الحسين है कि जो وبعد लोग असहाब मैयत हैं यानी मैयत के घर वाले हैं उनको अपने वजूद तशी में दिखाए इंसान। سلام عليك. بله یکی از ادلش اینه که از زمان معصومین علیهم السلام اینو ببینید एक दलील مرحوم ये है कि آزارزاده मासूमीन همدانی के این تو خیلی ज़माने से متقنه توی کتاب आज فقهشون तक دارن، حالا उनकी کتاب किताब دیگه الان फ़िक़्ह में है, یادم نیست. दीगर زمان किताबों خود में भी है। ائمه معصومین علیهم आइम्मा السلام के ज़माने से लेकर معروف मारूफ بین है, شیعه این بوده शिये के که दरमियान این ये था غیر شیعه هستن که تقلید میت ابتداء میکنن कि गैर ائمه शिया اربعه तकलीद خودشون رو. करते हैं। یعنی از خصائص شیعه این بوده زمان خود ائمه، खसाइस این शिया ये था ائمه कि اواخر حضرت आइम्मा جواد و حضرت هادی و حضرت के عسکری दौर में علیهم الصلاة و खसूसियत ये السلام कि वो معروف मुर्दा की این بوده तकलीद که नहीं اینا करते हैं। غیر شیعه هستن که تقلید میت ابتداء میکنن ائمه اربعه خودشون را. وقت این معروف این دلیل حجت. بله هیچ اشکال نداره، همون دست فقیر یا کسی که برسونه به فقیر فرقی نمیکنه، اشکال نداره. این عرض کردم مکرر مرحوم شیخ انصاری در آخرای کتاب مکاسب در باب قبض فرمودن قبض बाब کل شیء कब्ज به में حسب اینا قبض عرفا. मरहूम शेख अंसारी ने इसको बयान किया है कि जो نه हर اونم चीज का اشکال कब्ज उसकी निस्बत से है। مستحب بله اما واجب نی. मुस्तहब है लेकिन ये वाजिब नहीं है। ها نه باید واسطه مطمئن الیه باشه، ثقه باشه شک. اگر احتمال عقلایی هست که آب بره اصلا جایز نی باید به ثقه بده. सिका को देना जरूरी है। بله بله تروی इसको तरवी कहते हैं। نه این را فرمودن غالبا عروه و بعد عروه فتوا دادن. وجهش هم اینه گفتن उर्वे में और बाद उर्वे के बाद भी خطور फतवा दिया। یعنی چیزی که به जो ذهن खतूर है जो میاد जहन में این आती شک है बात, اسمش نیست. اما इसको اگر शक آدم नहीं कहते। تروی کرد استقرار و شک تعبیر کردن. دلیل گفته که اگر شک بین الثلاث و الاربع حکمش اینه. अगर پس दलील ने باید कहा है कि شک शक अगर हो مستقر 3 और 4 باشه. तो وقت शक گفتن تا मुस्तकिर होना به जरूरी है مجردی که به ذهنش رسید آیا رکعت سیومه آیا رکعت چهارم، گفتن कि اینو بهش अगर نمیگن जहन में شک، अगर आया उसके कि این तीसरी रकत है या خطور चौथी रकत, بهش میگن. در इसको शक नहीं कहते, ये عربی खतूर है। یه जहन में एक चीज چیزی आई, آدم به ذهنش خطور ख्याल आया, میکنه، ख्याल واقع शक नहीं है। کمی که تأمل کرد اون خطور یا این طرفی میشه یا این طرفی
یا خطوره میمونه. یعنی به مجردی که اون ثانیه اول که به ذهنش اومد که آیا نماز رکعت 3 یا 4 जो زود इंसान जिसके जहन में आया نذاره، یه لحظه फौरन تأمل 4 के ऊपर کنه. बिना रखे पहले بهترین सोचे, पहले तामुल करे. به इस ذهنش तामुल میرسه که में 3 अब به जो برابر चीज 3 जहन में میذاره، उसको گاهی به 3 ذهنش पे 3 میرسه पे 4 रखे به मेरा, برابر 4 कभी میذاره، 4 पे समझ گاهی पहुंच نه जाए نه 4 این बनाए. نه اون नहीं, अब اون अगर शक हो خطوره जाए फिर और किसी तरफ باقی से میمونه. اینو بهش میگن वो जो شک. जहन में आई گفتن हुई اون बात थी वो خطور शक اسمش में شک तब्दील نیست. हो जाएगा. उस اگرم ما वक्त जब شک शक हो जाए کردیم तो हुक्म पर یا अमल بقیه करेगा. شک کرد اون خطور رو بهش میگن شک یا نه، قدر متیقنش اینه. بله همینش میدونم، همون بعد از تراوی قبل از تراوی گفتن نه اسمش شک نیست. اونایی که فرمودن که غالب متأخرین فرمودن این را. بله ये जो चीज जहन में سلام आती है उसको علیک. शक नहीं कहते हैं. इसके ऊपर अक्सर उलमा की राय है. این را بعضی از فقهای معاصرین تو شرح عروه دارن. اگر کسی در حج در احرام نیت کرد تمام محرمات احرام انجام بده، گفتن حج صحیحه. اگر انجام داد چیزی از محرمات احرام کفاره داره. نه در حج اینجور نیست. अगर कोई इंसान नियत रखता हो कि آنات अव्वल से आखिर तक सारे मुहर्रमात हज को मैं अंजाम दूंगा तो और ये जाए हज पे तो इसका हज सही है. और अगर उसमें से कोई हराम अंजाम दे तो उस हराम को कफारा देगा. हाँ, रोजे के बाब में खास हुक्म है कि अगर उसने इरादा भी किया रोजे को तोड़ने का तो रोजा बातिल है, कफारा भी है उसके ऊपर. اگر نه این کسایی که یعنی دلیل برای اتیان مفطره، نه تصمیم بر عدم اتیان مفطر. ادله گفته کسی که احرام میبنده این 20 چند چیز براش حرام दलील ने कहा है اما دلیل कि نگفته که اگر जो इंसान एहराम बांधता है उसके बाद ये हराम. लेकिन दलील ने कहा है कि उसके जहन में ये बिना नहीं होनी चाहिए غالبا متعرض نشدن. بله और इस पर गालिबन बहस नहीं की उलमा ने, यानी इसकी तरफ तारुज बहस को मैं पेश नहीं किया. بله نه بله بله بله. صار كلام وايد على ياسر وناصر. سماحتكم رايكم؟ الله يجمع كلمة المؤمنين على الصلاح والتقوى. نعم. شلون؟ اي ابوه مو راضي. اهله ما لهم حق. ابوه وامه اذا مو راضين يحاول يرضيهم، هم يزور الامام الرضا عليه السلام هم يرضيهم، يدز لهم هديه، يدز لهم رساله. आप इमाम रज़ा की भी ज़ियारत करे और अपने वालिदैन को भी राजी करे, उनको किसी तरह से हदिया देकर किसी अपने आप को इमाम रज़ा की ज़ियारत से महरूम ना करे, लेकिन उनकी रज़ा को साथ में लेकर. إن شاء الله. أسأل الله شو اسمه إن شاء الله أسأل الله الشفاء والعافية له ولجميع المرضى. نعم. أي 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 ورواية أخرى أكو، شوفوا بالتفاسير تعارض ماكو. لا قلت ظاهر इसमें तारुज नहीं है. تعارض ماكو بين الظاهر والآخر. ज़ाहिर और अज़हर की ज़ाहिर और अज़हर में तारुज नहीं होता, ये जमे दलाली है. الرسائل يقول الجمع الدلالي مو تعارض، كل ظاهر ونص وكل ظاهر وأظهر. ज़ाहिर और
नस जो है ये दोनों अब एक दूसरे को आकर ताकीद कर रहे हैं। وهذه الرواية ظهور أما تلك الرواية الأخرى أظهر فيحمل الظاهر إذا 10 ये ज़वाहिर है और वो रवायत अज़हर है يحمل الظاهر على الأظهر हाँ और दलील हमसे कह रही है कि ज़ाहिर को अज़हर के ऊपर हम तरजीह देंगे। يعني يفرق يقول فارق أكو بين الحرة التي لها عبد وبين الرجل الحر الذي له أمة من يفرق يعني يفصل दोनों के लिए फ़र्क है कि مثل العام والخاص مثل المطلق والمقيد نعم आम और ख़ास की जैसी बहस होती है, मुतलक और मुक़य्यद की जैसे बहस होती है। अस्अलुल्लाह लिश्शबाब अलमुशात मैं जवानों से खुद लड़के लड़कियों से ये बहस करूँगा कि अल्लाह कौलन तो आपको इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के लिए की रज़ायत हासिल करे, इमाम रज़ा की खुशनुदी हासिल करे, उनकी बहन जनाब मासूमा क़ुम सलामुल्लाह अलैहा की खुशनुदी को हासिल। और इमाम रज़ा किस चीज़ से खुश होंगे और जनाब फातिमा मासूमा किस चीज़ से खुशहाल होंगी, वो किस चीज़ पर खुश होंगे कि अहले बैत की रविश को आप कबूल करें, ना उसको बढ़ाएं ना घटाएं। जैसे अल्लाह अहले बैत बयान किए वैसे अपनी ज़िंदगी को पसंद करें और अल्लाह आपकी ज़ियारत को कबूल करे और आपको कामयाबी अता करे अहले बैत की इताअत करने में। नाम नाम القرآن الكريم يقول إن يعني ليس، إن نافية। कुरान ने कहा इन नाफिया इल्ला लिल्लाह, हुक्म किसके पास? अल्लाह के अलावा किसी के पास नहीं। المؤمنون يجب मोमिन عليهم को कोशिश कर مو مستحب أن يحاولوا في الموارد कि التي कोशिश करे, वाजिब है कोशिश कर وضعية تخالف الشريعة بأي شكل وآخر لا يخالفون الله عز وجل، कि जो कवानीन मजमुआ मिन अल होते हैं और वो मुकाबले में होते हैं अल्लाह के कानून को, कोशिश करें कि हुक्म खुदा के खिलाफ अमल ना करें। हम फिल अशायर अहयानन अकू اللي أحكام خاصة فلان عشيرة عندها لا لا إن الحكم إلا لله. أي أحكام وضعية إذا ما تخالف أحكام الله كل إشكال ما في شكو فيه ما يخالف. अगर वो मुखालिफत नहीं कर रहा है शरई अहकाम के तो कोई मसला ही नहीं, जैसे ट्रैफिक के कवानीन है लेकिन कोई मसला नहीं, अगर कि हमें खुदा से टकराव नहीं कोई मसला, उनको कबूल करें। लेकिन अगर वो मुखालिफत कर रहा है कोई कानून खुदा के हुक्म की तो इस तरह से करें कि अल्लाह के हुक्म की मुखालिफत ना हो। इतार अहल बैत ला ज़ियादा ला नक़ीस। بعدين شنو ما منهم يجي بالخو جايز نيست. एहतियात वाजिब है। نعم يجب الاحتياط يجب. بله اشكال نداره، ये हराम नहीं है 14 मासूमीन अलैहिस्सलाम के अलावा غير 14 معصوم اشكال نداره. وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. خدمة